अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, ये थोड़ा सा बस हम लोग इसमें देख लेते हैं जो जरा डिफिकल्ट डिफिकल्ट वर्ड्स थे ना, आ, उसको बस देख के फिर हम अपने लेक्चर की तरफ चलते हैं, ठीक है। खालिकुन, पैदा करने वाला। ठीक है, मेरी आवाज अगर हल्की आ रही हो ना तो मुझे जरा बता दिए। खालिकुन हो गया पैदा करने वाला। अब्दुन, बंदा। ठीक है, फिर नीचे तो ये सारे हम बहुत दफा पढ़ चुके हैं। साले, इब्नुन, सगीरुन, सगीरतुन, कबीरुन, कबीरतुन। जुंदुन नया वर्ड आया था, लश्कर। ठीक है। रजुलुन, फिर ज़कीयुन, ज़हीन। कवियुन, कवी, ताकत वाला। ठीक है। सिरातुन, रास्ता है। मुस्तकीमुन, सीधा है। अच्छा, फिर खालुन, खालतुन भी हम कर चुके हैं। बैतुन भी। सदीकुन, दोस्त। ठीक है, स्वाद जबर के साथ है। अब सेकंड कॉलम पर आ जाएं। स्वादिकुन भी हमें पता है। अखुन, आबिदुन, अम्मुन, चचा। आम्मतुन, पुप्पी। ठीक है, अम्मतुन, पुप्पी, ये याद रखना है, ये बिल्कुल भी चच्ची के मीनिंग में नहीं लेके जाना है, ठीक है। अम्मतुन, पुप्पी। जमीलुन, जमीलतुन, बिंतुन, अबुन, उम्मुन, अल्हम्दुलिल्लाह ये सब हमें आता है। उख्तुन। ठीक है। हमदुन, जो कि बहुत ज्यादा डीप वर्ड है, लेकिन चले अभी तारीफ के उसमें हम इसको कर लेते हैं मीनिंग इसका। रफीउन, ऊंचा। ठीक है, रफीउन, ऊंचा। दीनुन, बदला, इंसाफ, कानून। मजीदुन, बुजुर्गी वाला। फिर हो गया आबिदतुन, इब्नुन। नबीयुन, खबर देने वाला। ठीक है, नबीयुन, खबर देने वाला। अस्सलात हो गया, अन्नास, लोगों। लबनुन, बकरुन। अच्छा, अब ये बकरुन और बकरतुन में कोई फर्क? आई डोंट थिंक सो, मेरे ख्याल से नहीं है। ठीक है। क्योंकि दोनों गाय के ही मीनिंग में आते हैं, तो मेरे ख्याल से गाय के लिए ही दो अलग वर्ड्स हैं, ठीक है। बकरुन, बकरतुन। लेकिन यहाँ पे भी गाय है तो डेफिनेटली बकरुन भी है, तो हम उसको मोनस की ही कैटेगरी में रखेंगे ना, हमें पता है ना गाय नहीं तो तो मोनस है। एक बैल भी तो होता है ना, क्या पता बैल हो बकरुन। लेकिन फिर गाय नहीं लिखा होता, उसका कोई और वर्ड होगा, मुझे पता नहीं है क्या वर्ड है उसका। पता किया जा सकता है, किसी को पता है यहाँ पे सेशन में कि बैल के लिए क्या कोई सेपरेट वर्ड है? देख लेते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कुछ सेपरेट वर्ड था, लेकिन अभी मुझे याद नहीं आ रहा, ठीक है। तो सेशन के बाद देख के बताती हूँ इंशाल्लाह, या कोई और अगर देख के बता सके तो बहुत अच्छा हो जाएगा। ठीक है, तो बकरुन, गाय। रोइबुन, शक। रोइबुन, शक। इकामतुन, कायम करना। इकामतुन, कायम करना। इताअतुन, अतात, ये पता है हमें, इताअतुन, अतात करना होता है। अर्दुन, जमीन है। फिर आ गया सेकंड कॉलम पे आ जाए। तुगयानुन, सरकशी। तुगयानुन, सरकशी। आखिरतुन, दारुन। असीमुन, गुनाहगार। असीमुन, गुनाहगार, सा के साथ है, तीन नुक्ते वाला, ठीक है। असीमुन, गुनाहगार। अच्छा, तामुन, खाना, ये शादी कार्ड पे लिखा हुआ होता है ना, ठीक है। तामुन, खाना। अच्छा, ये चैट पे आसिया ने लिखा है सा वाओ रा, इसको कैसे करेंगे? इसके हरकत भी बताइएगा आसिया। जब सा वाओ फिर क्या हरकत लगाए? सौरुन, मतलब ऐसे ही पढ़ते हैं, मुझे इसकी हरकत तो नहीं पता, लेकिन सौर कहते हाँ, हैं। सौर के तो मेरे सा ख्याल से जबर वाव। सा पे जबर होगा, वाओ साकिन होगा मोस्ट प्रोबेबली, है ना। बैल को अरबी जी। में जर्स भी कहते हैं। चलिए, अब एक और वर्ड आ चुका है, जर्स। जर्सुन, ठीक है। चलिए, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया ईशा और आसिया। ठीक है, तामुन हो गया, खाना। खैलुन, घोड़ा। खैलुन, घोड़ा। वालिदैन, माँ बाप। सुन्नतुन, आदत, तरीका। यौमुन, दिन। एक और पेज था। हम्दुन, तारीफ। वालिदैन, माँ बाप। इहसानन, अच्छा सलूक। ये भी काफी डीप वर्ड होगा, लेकिन चले अभी हम इस तरह याद कर लेते हैं। एहसानन, अच्छा सलूक। अबसारुन, आंखें। ठीक है। अबसारुन, आंखें। खुशावतुन, पर्दा। बयानुन, बयान। लेक्चर शेयर करूँ, ठीक है। लेक्चर नंबर कौन सा चले? 26। अभी तक तो कोई सवाल नहीं है, ये देख लें आप लोग, बोर्ड देख लें अच्छी तरह से, ठीक है। और देखें इसमें कोई ऐसी चीज हो जो आप लोगों ने कल गो थ्रू किया और लेक्चर समझ ना आई हो। अच्छा, इकरा ने ये सर्च किया है, पिक्चर भेजी है चैट पे। जर्स। चले, मे बी ये जीम पे जबर हो, मे बी देख लेते हैं, चलो। ठीक है, मैं वीडियो प्ले कर रही हूँ।
लिखने का स्टाइल था, ये बताना मकसूद था यहां पर। अच्छा जी, दूसरा है लामे जारा और अल मोमिनानी। जी उमर, क्या बनेगा? लिल मोमी नहीं, एक्सीलेंट एक्सीलेंट एक्सीलेंट। ये अक्सर का गलत होगा क्या सर? ठीक था, सही था, वेरी गुड। क्योंकि आनी मरफू है, मंसूब ऐनी। लिल मोमी नैनी। हाँ जी अब्दुल रहमान, लामे जारा और मोमिनूना क्या बनेगा मिलके? नी, लिल मोमिनूनी है जी माजिद। लिल मोमिनीनी, लिल मोमिनीना, ऊना इना, दो आवाजें। इराब पक्का करें, इराब पक्का करें। लिल मोमिनीना, याद है ना मुसन्ना वाले में जो है जेर आ रही थी दोनों में ना, यानी कि जैसे मोमिनानी मोमिनैनी, यानी कि रफा हालत में मोमिनानी में भी देख रहे हैं ना आप लोग जेर आ रही है, और जो इसकी वो वाली हालत है मजरूर और मंसूब उसमें भी ना। तो इस तरह से मैंने याद कर लिया था कि भाई जो ये जेर वाले हैं ना ये मुसन्ना वाले ही होते हैं, जो ये मोमिनानी मोमिनैनी मोमिनैनी। और इसी तरह से फिर उसमें अगर आ जाए हम जो जमा वाले हैं, ठीक है, मोमिनूना मोमिनीना, उसमें देख रहे हैं ना दोनों में जबर आ रहा है। तो जब मैंने इनिशियली याद किया था, जब ये कंफ्यूज कर रही थी कि भाई नून के ऊपर क्या हरकत डालेंगे, तो वो जमा वाले में जबर ही आ रही होती है चाहे जिस भी हालत में हो, ठीक है। और जो मुसन्ना वाले उसमें तीनों हालतों में जेर आ रही होती है नून के नीचे ना, ठीक है। तो जमा सालिम में और मुसन्ना में ये नून पे जो हरकत का मसला होता है ना, तो आप लोग भी अपनी कोई टिप इस तरह बना लें ताकि भूले नहीं ना। मतलब इसमें हम आवाज को ही याद रख सकते हैं ना, ऊना ईना, हाँ ऐसे कर, आनी हाँ ऐनी। हाँ, आनी आईनी और ऊना ईना, हाँ ऐसे कर ले, बिल्कुल बिल्कुल, जिसको जो चीज ज्यादा सही सूट करी है ना उस तरह से। मोमिनों के लिए। कुरान मजीद में क्या है? अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदन लिल मुत्तकीना। लिल मुत्तकीना तो वही है, मुत्तकूना था वो मुत्तकीना बन गया, ठीक है ना। एक्सीलेंट। इराब अंदाजा हो गया होगा आपको अब कि इराब बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो 5 हरूफ जारा आपके सामने लिखे हैं ना पहले सेट में हमने, इन 5 में से ना 2 हरफे जर है ऐसे, एक है बा और एक है लाम। इन 5 हरूफ जारा में से 2 हरूफ जारा ऐसे हैं जो प्रोनाउंस के साथ भी इस्तेमाल होते हैं। इन 5 हरूफ जारा में से कितने हरूफ जारा? 2 ऐसे हैं जो प्रोनाउंस के साथ भी इस्तेमाल होते हैं। ये सारी एग्जांपल्स नाउन वाली है ना। 2 हरूफ जारा बा और लाम प्रोनाउंस के साथ भी इस्तेमाल होते हैं, तो उन 2 हरूफ जारा का हम इस्तेमाल प्रोनाउंस के साथ देखते हैं। मैंने बात की है कि इन हरूफ जारा में से 2 हरूफ जारा जो हैं वो प्रोनाउंस के साथ भी इस्तेमाल होंगे। तो हरूफ जारा क्या करते हैं? ये मजरूर करते हैं ना, तो इनके साथ जो प्रोनाउंस यूज होंगे वो कौन से होंगे? मजरूर, माशाल्लाह, ठीक है ना। तो मजरूर प्रोनाउंस कौन कौन से हैं जरा याद कर लें, कौन कौन से हैं? हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना, का, कुमा, कुम, फी, कुमा, कुलना, या और ना। ये आपके मजरूर ज़मायर है, तो हुरूफ जारा के साथ यही ज़मायर इस्तेमाल होंगे। ओके, दूसरी बात ये, इस हु के बारे में आपको पता है ना कि इसकी कितनी शक्लें कुल 4 है ना। एक सीधी पेश के साथ जो ओरिजिनल है, एक उल्टी पेश के साथ, एक खड़ी जेर के साथ, एक सीधी जेर के साथ। इसमें खड़ी जेर कब आती है? जब इससे पहले जेर हो। इसमें उल्टी पेश कब आती है? जब इससे पहले जबर हो या पेश हो। एक्सीलेंट। हुमा, हुम और हुन्ना की कितनी शक्लें हैं? 2 शक्लें इनकी।
ایک تو یہی شکل ہے نا ان کی اوریجنل, اور ایک زیر والی شکل ہے ہما, ہم اور ہنا, اور اس کی وجہ کیا ہے, پیچھے زیر ہو یا ساکن ہو, وہ باتیں یاد رکھنی ہے. اور اس کی ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے, اس سے پیچھے زیر ہونا چاہیے, یہی پڑھا ہوا ہے نا ہم نے. چلیں اب ہم حرف جر, اب جو سر نے ساری باتیں یاد ریوائز کروائی ہیں, اس میں سے کوئی بات ایسی تو نہیں جو آپ لوگ کو لگا ہو کہ نہیں سی ہے یا بھول گئے ہو یا کنفیوز کری ہو؟ کچھ بھی ہے تو پوچھ لیں, ابھی پوچھ لیں, دیکھیں ورنہ پھر نہ پھنسے رہیں گے آگے, نا سمجھ نہیں آئیں گی چیزیں. با کو استعمال کرتے ہیں پروناؤنس کے ساتھ, ٹھیک ہے جی. ہاں جی, با کو میں اس کے ساتھ استعمال کروں تو کیا بنے گا بتائیں ذرا. ہاں جی, بیہو, بیہو بنے گا. کیا بنے گا بتائیں؟ بیہی ہاں, ہو جائے گا, ہاں کے بیہی اوپر کیا حرکت آئے گی, ہاں پہ کھڑی زیر ہو جائے گی. کھڑی زیر ہوگی, ٹھیک ہے. ہے تو مجرور ہی کر رہے ہیں, مجروری ضمیر ہے, ضمیر وہی ہے, لیکن اس کی حرکت جو ہے پیچھے زیر ہونے کی وجہ سے کھڑی زیر ہوگی, بیہی, ٹھیک ہے, بیہی. اوکے, ہاں جی, اس کے ساتھ بنے گا تو کیا بنے گا, بیہما. ایکسیلنٹ, کیونکہ ہم نے پڑھا ہے کہ ہما ہما ہو جاتا ہے جب پیچھے زیر ہو, ایسے ہی ہے نا. اگلا کیا بن جائے گا, بیہم. ایکسیلنٹ. پھر اس کے بعد بیہا, پھر بیہما, پھر بیہنا. ہننا ہننا ہو جائے گا کیونکہ پیچھے زیر ہے. اس کے بعد بکا, پھر بکما, پھر بکم, پھر بکی, پھر بکما, پھر بکنا, پھر بی. بی اس کی ڈیمانڈ تھی زیر, تو با پہ پہلی زیر ہوتی ہے, بنا. اوکے جی, بنا. اوکے, ماشاءاللہ. اب پورا چارٹ آپ کا حرف جر با کے ساتھ ہو گیا ضمائر کا. اب آ رہے ہیں ہم لام کی طرف. لام جارہ کے بارے میں نوٹ کر لیں کہ لام جارہ, یہ لام جارہ جو ہے یہ جب پروناؤن کے ساتھ استعمال ہوتا ہے نا, جب لام جارہ پروناؤن کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو لام جارہ پر زیر حرکت نہیں آتی بلکہ زبر حرکت آتی ہے. لام جارہ پہ گویا دو حرکتیں آ گئیں, زیر بھی آتی ہے زبر بھی آتی ہے. زیر کب آتی ہے عمیر لام پر, لام جارہ دو حرکتوں کے ساتھ آتا ہے, زیر کے ساتھ اور زبر کے ساتھ. اس پہ زیر حرکت کب آتی ہے, جب یہ ناؤن کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, ناؤن کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. اس پہ زبر کب آئے گی, جب یہ پروناؤن کے ساتھ استعمال ہوگا. ہم نے اللہ کے ساتھ استعمال کیا تو اللہ ناؤن ہے, ٹھیک ہے نا, اللہ ناؤن ہے نا, تو ہم نے کیا کہا, للہ, زیر کے ساتھ پڑھا. زید کے ساتھ استعمال کیا, لی زیدن. اب ہم اسے پروناؤن کے ساتھ یوز کر رہے ہیں, تو پروناؤن کے ساتھ جب یوز ہوگا تو لام جارہ کون سی حرکت کے ساتھ آئے گا, زبر کے ساتھ. تو چلے کون لام کے ساتھ یہ پڑھے گا, لام جارہ کے ساتھ یہ والا چارٹ کون پڑھے گا؟ پڑھے بھائی, انمیوٹ کریں, شاباش. لام پہ بس زبر جی. لگانا ہے, ٹھیک ہے. ہاں, کرن پڑھے, کرن پڑھے. یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروناؤن کے ساتھ زبر آئے گی تو لہو, لہوما, لہم. اچھا, یہ لہو میں پھر کون سا والا ہاں ہو جائے گا, صرف غائب کا پڑھیے گا کرن آپ, ٹھیک ہے. ہاں, لہو کے ساتھ کون سا وہ آئے گا, ہاں پہ مطلب حرکت کیا ہوگی, الٹا پیش. صحیح ہو گیا, ٹھیک ہے. اور لہا اور شروع لہوما, سے دوبارہ شروع سے پڑھے, لہو, لہو, لہوما, لہم, لہا, لہوما, لہن. بس بس بس, زبردست ہو گیا. چلے آسیہ آپ پڑھیے, صرف وہ مخاطب حاضر والے. لکا لکما لکم, لکی لکما لکنہ,
صحیح ہے. سچالی آپ پڑھ لیں والے متکلم والے. سچالی انمیوٹ کریے گا. اچھا کوئی اور پڑھ لے. عشاء آپ پڑھ لیے متکلم والے. لی لینا لی اور لینا سب اگری کر رہے ہیں؟ یہ متکلم والے میں لی اور لینا ہوگا. نہیں کیوں نہیں؟ میں نے مجرور کر دیا. ایک منٹ عشاء کو ہی کر لیتے ہیں. ہاں عشاء. پھر عشاء ہے مجرور کر دیا. کیا ہوا دوبارہ بتائیں عشاء کیا مسئلہ ہوا ہے؟ میں نے اس کو مجرور کر دیا ہے. ضمائر کس کو مجرور کر دیا؟ دونوں ضمیریں مجرور لگا دی. یہ کیا ہوگا ایکچوئل میں کیا ہوگا؟ لنا اور یا والا یا والا ہوگا. Cute. پتہ نہیں کیا ہو گیا. کوئی بات نہیں. سچالی آپ بتائیے. کر سکتی ہیں آپ انمیوٹ؟ ہاں جی سوری کون سا والا پوچھ رہی ہیں آپ؟ یہ لاسٹ والا یا اور نا کے جو متکلم کے دو ضمائر ہیں نا ان میں لا ایڈ کر دیں آپ لازم. جی تو لا یا ہو جائے گا اور لا نا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. لا یا اور لا نا صحیح ہے نا؟ اب ٹھیک ہو گیا یا نہیں؟ نہیں یہ ہاں لی کیا ہی بتائیے؟ ہوگا. لی کیوں ہوگا؟ لی اس لیے ہوگا کیونکہ یا انا جو ہے وہ زیر مانگتی ہے تو Very good. یا سے پہلے جو ہے وہ زیر آئے گی. ٹھیک ہے بالکل صحیح. ٹھیک ہے نا. یا سے پہلے زیر آنا لازمی ہے. ٹھیک ہے اس لیے ہم نے لا ضمیر کو جو زبر کے ساتھ پروناؤن ابھی سر نے جو رول بتایا نا وہ ایکسیپشن یہاں پہ آ جائے گا یا کی وجہ سے. تو وہ لی ہو گیا. اور نا کے ساتھ کیا ہوگا آسیہ؟ لا کے ساتھ زبر ہی ہوگا لنا. ہاں لا کے ساتھ نارمل زبر. بس صحیح ہو گیا. نہیں جی اب اس کو شاباش ایکسیلنٹ. کیا ڈالوں منہ پہ؟ الٹی پیش. لہو اس کے لیے. اوکے جی. لہو آگے لہما ایز اٹ از. لہم ایز اٹ از. لہا لہما لہن لکا تیرے لیے. لکما لکم لکم دینکم پڑھ لیا تھا نا. لکم دینکم تمہارے لیے تمہارا دین. لکی مؤنث کو کہیں گے تیرے لیے. لکما لکنہ یہ کیا چاہتی ہے زیر؟ تو لام پہ پہلے بھی زیر آتی تھی تو وہ بن گیا لی. ٹھیک ہے نا. لکم دینکم ولیہ ولیہ دینی اور میرے لیے میرا دین. وہ جو ولیہ دین میں ولیہ ہے نا وہ یہی ہے میرے لیے. ٹھیک ہے. اور لنا لنا اعمالنا ہمارے لیے ہمارے اعمال. وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ اور تمہارے لیے تمہارے اعمال. تو یہ دو حروف جارہ ہم نے پروناؤنس کے ساتھ استعمال کر لیے ہیں. جی معاویہ. حرف جر لام جب لگے گا نا یا کے ساتھ, یہ یا ہے نا, اس میں نے بتایا ہے سکون بھی آ سکتا ہے زبر بھی آ سکتی ہے. ٹھیک ہے. آپ اسے لی بھی پڑھ سکتے ہیں آپ اسے لیا بھی پڑھ سکتے ہیں. قرآن مجید میں لگا لگایا ہے, ہمیں ٹینشن لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. کہیں لی ہوگا کہیں لیا ہوگا. تو الکافرون میں ہے لکم دینکم ولی دین. ٹھیک ہے نا. تو اس لیے یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے کہ اس پہ کب سکون آئے گا کب زبر آئے گی. یہ میں نے آپ کو بتا دیا اس میں دونوں چیزیں آ سکتی ہیں. جو یا ہے یا متکلم یہ ساکن بھی ہو سکتی ہے اور اس پہ زبر بھی آ سکتی ہے. اب یہاں پر ایک بات اور نوٹ کر لیں جو کہ بڑی اہم بات ہے. یہ جو مجرور ضمائر ہیں نا, مجرور ضمائر ہم نے پڑھے ہیں. مجرور ضمائر پڑھے ہیں نا. کون کون سے مجرور ضمائر؟ ہو ہما ہم, ہا ہما ہننا, کا کما کم, کی کما کننا, یا اور نا, یہ مجرور ضمائر ہیں. پوری عربی میں مجرور ضمائر صرف دو جگہ پہ استعمال ہوتے ہیں. پوری عربی میں مجرور ضمائر کے استعمال ہونے کی صرف دو جگہیں ہیں. ایک مرکب اضافی میں, ایک مرکب اضافی میں بطور مضاف ہے, اور دوسری حروف جارہ کے بعد.
बात समझ में आ गई? मजरूर ज़मायर पूरी अरबी में सिर्फ 2 जगह पे इस्तेमाल होते हैं। कुरान मजीद में आपको मजरूर ज़मीर मिल जाए ना, मजरूर ज़मीर मिल जाए, ठीक है, या कुरान मजीद में आपको हरफ जर मिल जाए उसके बाद ज़मीर हो, तो वो पक्की मजरूर ज़मीर होगी, ठीक है, वो पक्की मजरूर ज़मीर होगी। या मुरक्कब इजाफी में इस्म के बाद आपको ज़मीर मिल जाए, इस्म के बाद आपको ज़मीर मिल जाए तो वो भी पक्की मजरूर ज़मीर होगी। और बताएं और क्या आसान करूं मैं? 2 जगह इस्तेमाल होते हैं। नंबर 1 मुरक्कब इजाफी में मुज़ाफ इलैह की जगह, नंबर 2 हुरूफ जारा के बाद, हुरूफ जारा के बाद, ठीक है इस्माइल? मजरूर ज़मायर कहां कहां इस्तेमाल होते हैं? मुरक्कब इजाफी में मुज़ाफ इलैह की जगह पे, और मुरक्कब जारी में हरफ जर के बाद। 2 जगह हैं बस मजरूर ज़मायर की, ठीक है उमर? क्लियर हो गया जी? तो मैंने इन 5 हुरूफ जारा में से 2 हुरूफ जारा को ज़मायर के साथ इस्तेमाल करके दिखा दिया। तो जी 5 हुरूफ जारा के बाद अब हम छठा हरफ जर पढ़ने लगे हैं। छठा हरफ जर जो है वो है फी। फी कुरान मजीद में आपको बहुत नजर आता है, फी, ठीक है, ये एक प्रेपोजिशन है, हरफ जर है। अब इसके साथ हम वो बातें नहीं करेंगे कि हुरूफुल हिजा में भी फी, हुरूफुल हिजा में फी था, कोई नहीं था, वो सिर्फ 5 हुरूफ थे जो एक एक लेटर मुश्तमिल थे, तो उनके साथ हमने ये बात की थी। अब ये मसला आपका खत्म हो गया। फी पूरा हरफ जर है, इसके माना होते हैं जी में, जिसे आप अंग्रेजी में इन कहते हैं। ओके जी, देखिए जी, मैं कहना चाहता हूं कुरान में, तो मैं फी शुरू में रखूंगा और आगे अल कुरान जो है उसको मजरूर लिख दूंगा, फिल कुरानी, कुरान में। अगर मैं कहना चाहूं हदीस में तो क्या अरबी होगी? फिल हदीसी। अगर मैं कहना चाहूं कुरान और हदीस में, फिल कुरानी वल हदीसी। मैं कहना चाहूं जमीन में, फिल अर्दी। मैं कहना चाहूं आसमान में, फिल समाई, ठीक है। अब देखें कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्री, ठीक है ना हसन? फी हरफ जर है, लैलाती मजरूर है, और लैलाती पे अलिफ लाम भी नहीं है, तनवीन भी नहीं है, तो मुजाफ भी है साथ, आगे मुजाफिल है, यानी कद्र की रात में। हमने इसे ये लिख लेंगे पूरा, ये वाली एग्जांपल ना, ठीक है, इसको सुकून से लिखे पूरा। फी लैलतिल क़द्र, लैलतिल क़द्र, कद्र की रात में नाजिल किया। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्री। ओके जी। फिर अक्सर हम बोलते हैं जी फी सबीलिल्लाही, बोलते हैं ना, क्या तर्जुमा है? अल्लाह के रास्ते में, फी सबीलिल्लाही। अक्सर हम बोलते हैं फी अमानिल्लाही, अल्लाह की अमान में। तो बहुत सारी कंस्ट्रक्शंस हम बोलते हैं मुरक्कब जारी फी के साथ, ठीक है ना? ठीक है, समझ आ गया ना? ये जितने भी ये हो रहे हैं ना, लैला, सबील, अमान, ये सब जो है मजरूर हो रहे हैं हरफ जर फी की वजह से। और इनके आगे वाला जो वर्ड है कदर, अल्लाह, जो है ये मजरूर हो रहा है मुजाफ इलैह होने की वजह से, ठीक है। ये तीनों, हाँ, तीनों ही मुजाफ इलैह बन रहे हैं फी के बाद जो आ रहा है ना, लैलतुल क़द्र, सबीलुल्लाह, अमानुल्लाह। अब ये फी के साथ आ रहे हैं, इस वजह से इनका जो मुदाफ है वो बन गया है मजरूर, ठीक है, इसमें कोई मसला तो नहीं है। ये मुरक्कब विदिन मुरक्कब वाली एग्जांपल है कि मुरक्कब जारी के अंदर ही मुरक्कब इजाफी है, इसको हम पूरा कहेंगे मुरक्कब जारी है। फी लैलतिल क़द्र, फी सबीलिल्लाही, फी अमानिल्लाही। फी समझ में आ गया?
اس میں جو کامن مسٹیک ہوتی ہے نا وہ یہ لکھنے میں جو ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں جیسے ٹیسٹ وغیرہ میں ایسے کچھ، تو وہ نا ال لگا رہے ہوتے ہیں شروع میں نا، تو وہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ مضاف ہے نا، تو لیلا، سبیل، امان، اس میں کبھی کیونکہ ہم لوگ فل ہمارے منہ پہ چڑھا ہوا ہوتا ہے نا ہر جگہ پہ، ہم فل قرآن جیسے آیا تھا اوپر، تو وہ ال نہیں لگانا ہے کیونکہ مضاف پہ تو ال نہیں آ سکتا نا، تو یہ کامن مسٹیک ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں، اس کو اوائڈ کریے. یعنی اے اگر اس میں یا مرکب اضافی ہے تو نہیں لگے گا ال پہ. ایک سیکنڈ ہاں کیا کہہ رہی ہیں؟ آگے جیسے سبیل اللہ یہ تو مرکب اضافی ہے نا، تو اس میں جب لگے گا یہ حرف جر تو تب پھر ال نہیں آئے گا، اس لیے ہاں اس ال میں نہیں ال نہیں آئے گا. ہاں اور کیا لگتا ہے اور کب ال نہیں آئے گا؟ ذہن میں آ رہا ہے اگر مرکب اضافی نہ ہو؟ یہ یہ نکرہ قرآن کے صورت میں ہم اس کو لیتے ہیں. ہاں جب نکرہ اسم آ جائے گا آگے، ٹھیک ہے نا، جیسے جی فی کتابن ہو گیا فار ایگزامپل، یعنی کسی کتاب میں، ٹھیک ہے، جی فل کتابی مطلب کتاب میں، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ بھی ال نہیں آئے گا. صحیح ہے. ان کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اور فی جو ہے یہ بھی پروناؤنس کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، پروناؤنس کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. استعمال کریں فی ہی، آ گیا نا ماشاءاللہ. اب دیکھیں وہ ساری چیزیں جو پڑھی ہیں اب آپ کو مزہ دیں گی انشاءاللہ تعالی. اب اس کو لکھیں کیسے؟ فی ہو پہ سیدھی زیر کب آتی ہے؟ جب پیچھے یا ساکن ہو. فی ہی، اوکے. ہاں جی، فی ہما، ہما، ہم اور ہنا بھی پیچھے زیر یا ساکن ہو تو ہما، ہم اور ہنا بولے جاتے ہیں نا. فی ہما، فی ہم، فی ہا، فی ہما، فی ہنا، فی کا، فی کما، فی کم، فی کی، فی کما، فی کننا، فی. اب دیکھیں مسئلہ کوئی نہیں ہے، سمپل نوٹ کریں. فی ہے اور ساتھ لگا یا کو ملی، یا سے ملی، جب پھر ڈال لی. ایک حرف دو مرتبہ آ جائے کیا کرتے ہیں؟ شد لکھتے ہیں نا، شد لکھ دیں. اور شد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دو مرتبہ حرف ہے، ایک مرتبہ ساکن، ایک مرتبہ حرکت کے ساتھ. تو اس پہ حرکت کون سی لگتی ہے؟ زبر. شد ڈال کے زبر ڈال دیں، فیا. ٹھیک ہے، کوئی مشکل چیز نہیں ہے، سب آپ کر سکتے ہیں. فیا، مجھ میں، ٹھیک ہے، مجھ میں، میرے میں. اور آخری فی نا، فی نا، ہم میں. اوکے جی. تو فی حرف جر چھٹا آپ کا مکمل ہو گیا. ساتواں اور آٹھواں حرف جر ہم اکٹھا پڑھیں گے جی. ساتواں اور آٹھواں ہم اکٹھا پڑھیں گے. ساتواں ہے ان اور آٹھواں ہے من. ساتواں ہے ان، آٹھواں ہے من. ان، من، ان دونوں کے معنی ایک ہی ہیں. ان دونوں کے معنی ہیں سے. ان دونوں کے معنی ہیں سے. جسے آپ انگریزی میں فرام کہتے ہیں. اب ہم نے یہ ٹینشن نہیں لینی کہ ان کہاں لگتا ہے، من کہاں لگتا ہے، ہمیں قرآن مجید میں لگا لگایا مل جائے گا. اوکے جی. صرف میں استعمال آپ کو بتا دوں کہ ان جو ہے نا، آپ اکثر مجھے حدیث بیان کرتے ہوئے سنتے ہیں، میں کہتا ہوں ان انس رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت انس سے روایت ہے. ان عائشہ تا، حضرت عائشہ سے روایت ہے. ٹھیک ہے نا، تو سے کے معنی ہی آ رہے ہیں نا. اچھا، اس میں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم ان ذکر اللہ، اللہ کی یاد سے. تمہیں تمہارے مال اور تمہاری اولاد اللہ کی یاد سے غافل نہ کرتے. تو ان حرف جر ہے، ذکر مجرور ہے. مجرور ہونے کے ساتھ ساتھ اس میں الف لام بھی نہیں ہے، تنوین بھی نہیں ہے، مضاف بھی ہے، اور اس میں جلالہ مضاف ہے.
बार बार वही देखें कंस्ट्रक्शंस आ रही हैं, मुरक्कब जारी में मोस्टली मुरक्कब इजाफी मौजूद है, ऐसे ही है ना। तो अन ज़िक्रिल्लाहि, अल्लाह की याद से। अब बस एक छोटा सा पॉइंट आपको मैंने समझाना है और फिर इंशाअल्लाह ताला बहुत बड़ा हमारा मसला हल हो जाएगा। देखिए जी, एक लफ्ज है अल फाहशा। अल फाहशा कहते हैं बेहयाई को। अल फाहशा किसे कहते हैं? बेहयाई। इसके शुरू में मैं अन लगाना चाहता हूं। अब जरा नोट करें, अन का नून साकिन है, अल का लाम भी साकिन है, ऐसे ही है ना। ये अल था ना हमजातुल वसल वाला, जब पीछे से मिलाकर पढ़ेंगे तो उसकी हरकत खत्म हो जाएगी ना। हरकत खत्म हो गई, लेकिन ये पढ़ना मुश्किल हो गया हमारे लिए, मुश्किल हो गया ना पढ़ना। तो कायदा, रूल आपको समझा रहा हूं। रूल ये है कि ऐसी सूरत में, यानी जब किसी एक लफ्ज का आखिरी हर्फ साकिन हो और दूसरे लफ्ज का पहला हर्फ साकिन हो, तो कायदा यह है कि पहले वाले साकिन हर्फ को जेर देके मिलाते हैं। ये कायदा है, लिख लें, ठीक है। जब दो अल्फाज साथ में आ रहे हो, दो कलिमात साथ में आ रहे हो और पहले वाले कलमे का आखिरी हर्फ साकिन हो और दूसरे वाले कलमे का पहला हर्फ साकिन हो, ठीक है। दो साकिन जब साथ साथ आ जाए तो हम कैसे जोड़ सकते हैं? नहीं जोड़ सकते ना, ठीक है। तो इसलिए जोड़ने के लिए फिर क्या करते हैं कि हमेशा जेर लगाते हैं। हमेशा तो फिर नहीं बोलेंगे, फिर एक्सेप्शन आ जाते हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है ना, जेर ही लगाते हैं इसमें। जब पहले लफ्ज का आखिरी हर्फ साकिन हो और दूसरे लफ्ज का पहला हर्फ साकिन हो, दो साकिन साथ आ जाएंगे, तो फिर पहले वाले हर्फ को ना, यानी कि पहला जो लफ्ज है उसका जो आखिरी हर्फ है उसको आप जेर देके और अगले वाले को साकिन ही छोड़ देंगे और फिर उसको जोड़ देंगे, ठीक है। अब ये हो गया अनिल फहशा। ये रूल है। दो लफ्ज आपके सामने आ गए उमर। एक लफ्ज है उसका आखिरी हर्फ साकिन है, दूसरा लफ्ज है उसका पहला हर्फ साकिन है। ओके, आपने मिलाकर कैसे पढ़ना है? रूल ये है कि पहले वाले साकिन को जेर दे के आगे मूव कर देना है। तो इसको कैसे पढ़ेंगे? अनिल फाहशाई। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्नस सलाता तन्हा अनिल फाहशाई वल मुनकरी। बेशक नमाज बेहयाई से, ठीक है ना, बेहयाई से, बेहयाई और बुराई से रोकती है। तो यहां पर एक पॉइंट था बस छोटा सा, वो आपको मैंने समझा दिया। ओके जी। मिन जो है ये भी से के माना में इस्तेमाल होता है। मसलन मैं कहता हूं यार मेरा एक दोस्त मक्का से आया है, ठीक है, तो क्या मैं करूंगा? मिन। एक्सीलेंट। मिन हरफु जर है और मक्का पे मैंने अलिफ लाम नहीं लगाना, आपको पता है। और मक्का खैर मुनसरिफ भी है, तो मैं पढ़ूंगा इसे मिन मक्का था, मक्का से। अच्छा, अब अगर वो मदीना से आया हो, अल वाला है ना, फर्ज किया तो कोई बात नहीं ना, जो भी है 10 सिटी। अब यहां पर देखें, चीज वही थी जो वहां पैदा हुई थी, यहां भी यही पैदा हो रही है ना। मिन का नून साकिन है, अल का लाम साकिन है, तो कायदा तो था जेर दे के मिलाते हैं। लेकिन जब भी कोई कायदा पढ़ते हैं ना, तो कायदे का एक्सेप्शन जरूर होता है। वो उस कायदा पढ़ते एक्सेप्शन आ गया। एक्सेप्शन ये है कि मिन के नून साकिन को आपने हमेशा जबर दे के मिलाना है। मिन के नून साकिन को आपने हमेशा जबर दे के मिलाना है। मैं फिर इसको रिवाइज कर देता हूं। बाज़ औक़ात ऐसी सिचुएशन बनेगी कि आपके पास दो लफ्ज होंगे, पहला लफ्ज होगा उसका आखिरी हर्फ साकिन होगा, दूसरा लफ्ज होगा उसका पहला हर्फ साकिन होगा। आप जब पढ़ने लगेंगे तो आपसे पढ़ा नहीं जा रहा होगा। तो रूल ये है, रूल कि पहले वाले साकिन को जेर दे के आगे मिलाते हैं, ये रूल है। लेकिन
من کے نون ساکن کو ہمیشہ زبر دے کے آگے ملایا جاتا ہے. یہ اس رول کا ایکسیپشن ہے, بس اتنی سی بات ہے. تو آپ کہیں گے من المدینہ تھی. جی ثاقب میں کہنا چاہتا ہوں آسمان سے, تو کیا عربی ہوگی؟ من السمائی. اگر میں کہنا چاہوں زمین سے, من الارض. فالو کر رہے ہیں نا؟ میں کہتا ہوں قرآن سے, من القرآنی. میں کہتا ہوں حدیث سے, من الحدیثی. اوکے جی. یہ ان اور من جو ہیں یہ دونوں سے کے معنی میں آتے ہیں, اور یہ دونوں بھی پروناؤنس کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں, لیکن ان کا استعمال پروناؤنس کے ساتھ انشاءاللہ تعالی ہم اگلے لیکچر میں دیکھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. ٹھیک ہے, تو وہ جو رول ہے نا وہ سب کے لیے, یہ نہیں سمجھے گا کہ آن کے لیے ہے صرف وہ رول. وہ جنرلی عربک پہ اپلائی ہو رہا ہوتا ہے کہ جب بھی دو اس طرح کے الفاظ ساتھ میں جس میں ساکن ساتھ آ جائے نا تو آپ نے زیر دینا ہوتا ہے. یہ نہیں سمجھے گا کہ صرف آن کے لیے وہ رول ہے. ٹھیک ہے, ہاں من کے لیے ایکسیپشن ہے کہ من میں پھر آپ نے نون کو جو ہے زبر دینا ہے. اس کے علاوہ جہاں بھی دو ساکن مل رہے ہو نا تو موسٹلی جو ہے وہ زیر کے ساتھ ہی ہم انہیں جوڑ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور کوئی سوال ہے کو؟ اچھا, یہ ان اور من کے لیے کوئی ایکسیپشن, مطلب وہ کیس ہے کہ کس کے ساتھ ان لگے گا اور کس کے ساتھ من؟ کیوں وہ تو ہم خود ہی مطلب قرآن پاک پڑھیں تو آ جاتا ہے نا من السماء یا ان ابھی ہو رہا ہے یا اس طرح نا. تو اس کا سر نے رول کوئی نہیں بتایا کہ کس کے ساتھ ان لگنا ضروری ہے اور کس کے ساتھ من؟ ہاں, اس کا نا یہ ہم لوگ نے پھر میں ٹیچر سے پوچھا تھا تو مجھے تو یہی یاد آ رہا ہے کہ کوئی انہوں نے نا خاص بات بتائی نہیں تھی کہ کوئی خاص ایکسیپشنل کوئی بات ہو کہ بھئی اس کی جگہ پہ من آئے گا, اس کی جگہ پہ آن آئے گا. وہ انٹرچینجبلی یوز ہو رہے ہوتے ہیں. ہمیں لگ رہا ہوتا ہے یار یہاں پہ تو من بھی آ سکتا تھا لیکن آن یوز ہو رہا ہوتا ہے. تو اب یہ کوئی فصاحت بلاغت والی کوئی بات ہوگی عربک کی, تو ہمیں فی الحال یہی سمجھنا ہے کہ سیم میننگ ہوتا ہے. اگر کسی کو پتا چل جائے کہ بھئی کہاں پہ من اور ان یوز ہو رہا ہے تو آپ لوگ بتا سکتے ہیں, لیکن میرے خیال سے ابھی کچھ ایسی بات نہیں ہوگی, ورنہ سر بتا دیتے, کوئی سمپل بات ہوتی تو. یہ جو ان جی ہوتا ہے اس کا ہاں میننگ اباؤٹ بھی ہوتا ہے نا, کے بارے میں, یعنی کسی چیز کے بارے میں پوچھنا ہو تو تب بھی یہ ان لگتا ہے. تو اس سے بھی کلیئر ہو جاتا ہے, یعنی جملے کا کانٹیکسٹ دیکھ کر نا, سینٹینس کا کانٹیکسٹ دیکھ کر آپ ڈیسائیڈ کر لیتے ہو کہ یہاں پہ ان آئے گا یا مین آئے گا. کیونکہ مین تو اچھا. سی کے ساتھ یوز ہوتا ہے. ان جو ہے جیسے آپ نے کسی چیز کے بارے میں پوچھنا ہو کہ میں اس ہاں کے بندے کے بارے میں پوچھ رہی ہوں کسی چیز کے بارے میں, تو وہاں پر ان آتا, پھر من نہیں آتا. اچھا, کوئی ایگزامپل ہو نا تو ذرا ہم لوگ کو اسکرین شاٹ گروپ پہ شیئر کریے گا. ٹھیک ہے, تو شاید بات یہ زیادہ کلیئر ہو جائے. صحیح ہے, آپ کہیے نا اباؤٹ کے بارے میں بھی. ٹھیک ہے, اچھا. اور یہ ٹیسٹ آپ نے ٹیسٹ جو آپ نے لیا تھا اس کی کوئی مطلب آپ نے بھی چیک تو نہیں کیے کی وغیرہ بھی کوئی شیئر؟ نہیں, میں نے کی, میں شیئر کر دوں گی بے شک. ابھی کی کا مسئلہ نہیں ہو تو میں شیئر کر دوں گی, لیکن ہاں چیک نہیں ہو سکے ابھی تک. چیک نہیں. ٹھیک ہے, آنسر کی کر دوں گی شیئر. اور ٹھیک ہے. میں نے جی شاہ, پوچھنا تھا, ابھی ہم نے جو لی پڑھا تھا لیکن ہاں اس کے ساتھ پھر ہم نے مرفوع ضمائر کیوں لگائے تھے؟ سر نے تو بتایا تھا نا لی کے ساتھ مجرور ہو جاتے ہیں. مجروری لگائے عشا, مجرور لگایا ہم نے. یہ جو ہو تو ہا پھر نہیں ہے, یہ سارے مجرور ہے نا. وہ ذرا عشا ایک دفعہ وہ بتا مرفوع ضمائر کون سے ہوتے ہیں, ان کا تھوڑا سا اسٹارٹ کریں اس کی گردان. ہوا ہما ہم ہیا ہما ہما. ہاں, تو یہ لگایا تھا نا ہم نے, لہو سے اسٹارٹ کیا تھا نا ہم نے. ہو تو مجرور ہے نا, لہوا نہیں کیا تھا ہم نے. ٹھیک ہے عشا, کلیئر ہوا؟ اوکے, میں جو دیکھ لہوا, لیتی ہوں. ہاں دیکھیں ہوا ہوتا ہے نا, جب ہم کہتے ہیں وہ ایک مذکر, اس کا جو مرفوع ضمیر ہے وہ ہوا ہوتا ہے. تو ہم نے لا کے ساتھ ہوا ضمیر نہیں لگایا تھا, ہم نے مجرور والی ضمیر ہی لگائی ہے, لہو. ٹھیک ہے, کون سی ضمیر آپ کو ایسی لگی کہ جو مرفوع تھی؟ کیونکہ اس میں تو وہ ہوتا ہے نا انتا انتما, یہ مرفوع ہوتا ہے نا, لیکن ہم نے ایسے نہیں کیا, ہم نے لکا لکما اس طرح سے لگایا تھا. تو سارے مجرور ہی یوز ہوں گے, مرفوع نہیں یوز ہوں گے. ٹھیک ہے, وہ اس کو دیکھیے گا. ہما اور آپ ہی ہما اور ہم ہم تو سیم ہوتے ہیں, ہما اور ہم تو سیم ہوتے ہیں نا. اس میں مرفوع بھی ہوتے ہیں, مجرور بھی ہوتے ہیں نا, وہ چینج نہیں ہو رہے ہوتے مرفوع سے جب مجرور میں جا رہے ہوتے ہیں. تو کچھ پھر وہ ضمائر ہے نا ہما اور ہما ہم تو پھر ہوئے. ہاں وہ ہما اور ہم, وہ تو صرف ہا کی حرکت چینج ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, وہ اس ہما اور زبر کی ہم وجہ سے نا, لا پہ زبر ہے اس لیے وہ کنفیوز ہو رہی ہے. جب لا پہ زبر ہوگا تو پھر ہاں چلو ہما عشا ایسا ہم کرتی ہوگا. ہوں. ہاں, اور تو کسی کو کوئی کنفیوژن نہیں ہے عشا, یہ بات میں یا تو گروپ پہ بتاتی ہوں یا آپ کو الگ سے بتاتی ہوں کلاس کے بعد. ٹھیک ہے, اوکے تھینک یو. اور
किसी का कोई और मसला? ये एक वर्ड था कल के लेक्चर में मैंने पूछना था, लेकिन वो जज़ाकल्लाह होता है या जज़ाकिल्लाह होता है, और ये हर्फ क्या बनता है, ये मुरक्कब कौन सा होता है जब हम किसी जज़ाक को अल्लाह, कहते हैं अल्लाह आपको जज़ा दे, ठीक है? तो ये तो वो एक वो जुमला फेलिया बन रहा है ना कि ना? अल्लाह आपको जज़ा दे, सही है? और कल्ला होगा कि भाई आप एक मुज़क्कर को आप मर्दों को बोलेंगी तो आप एक मर्द को बोलेंगी जज़ाकल्लाह, और एक औरत को बोलेंगी तो जज़ाकिल्लाह बोलना चाहिए हमें, ठीक है? बहुत सारी औरतें हैं तो जज़ाकुन्नल्लाह, अभी मैं सेशन एंड करूंगी तो मुझे जज़ाकुन्नल्लाह ऐसे बोलना चाहिए ना, क्योंकि आप सब औरतें हैं ना, ठीक है? तो इस तरह से करके वो का की ज़मीर चेंज हो रही होती है, ठीक। सही है? चलें, और ठीक है, सेशन एंड करते हैं। बाकी कोई बातें हो तो फिर ऐसा करते हैं, ग्रुप पे कर लेते हैं, सही? या फिर मुझे प्राइवेटली मैसेज कर दीजिए। ओके जी, जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।